बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ खुदायार चन्नड़। पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तानी सियासत जो है इतनी घटिया और गलीज़ हो चुकी है कि अवाम भी परेशान है। ना तो इन लोगों को अवाम के साथ कोई दिलचस्पी है, ना इस मुल्क के साथ। बस कुर्सी और इक़्तिदार की लड़ाई की खातिर इखलाकियात की इन सियासी लोगों ने धज्जियाँ उड़ा के रख दी हैं, क्योंकि इनको जब कुर्सी जिसको भी मिलती है चिमट के बैठ जाता है, छोड़ने का नाम नहीं लेता। कि इन्हें तकलीफ़ होती है ना कुर्सी छोड़ने की, क्योंकि ये इनकी तो ज़िंदगी जो है मुनहसर ही इक़्तिदार और कुर्सी के लिए। ये तो ताकत के बल बोते जीना चाहते हैं। जो ही इक़्तिदार चला जाता है तो इनकी तो ज़िंदगी अजीरन बन जाती है। इसीलिए ये पूरी कुर्सी की इक़्तिदार की लड़ाई लड़ते रहते हैं। बाकी इन लोगों को मुल्क और इक़्तिदार के लिए कुछ नहीं करते, ना ही अवाम के साथ इनको कोई सरोकार है। पहले जब पीटीआई की हुकूमत थी, नून लीग, पीडीएम ने सब ने मिलकर जो गुल खिलाए, आपको पता है पीटीआई की हुकूमत गिराई। जब पीटीआई ने हुकूमत गिराने के बाद छोड़नी थी तो वो भी चिमट गए थे कुर्सी को ना। उन्होंने भी इतनी जल्दी से कुर्सी इनके हवाले इक़्तिदार नहीं किया। फिर भी अदालत आलिया को आना पड़ा, अदालत को फैसला करना पड़ा। अदालत ने कुर्सी पीटीआई से लेकर नून को दी, लेकिन पीटीआई ने अदालत का फैसला सरेखम तस्लीम किया, कबूल किया। कोई बयानबाजी नहीं की, कोई तोपों का रुख अदलिया या इदारों की तरफ नहीं किया था। खामोशी के साथ इमरान खान ने डायरी उठाई, चला गया इक़्तिदार नून लीग के दे दिया गया। अब जब बारी आई नून लीग की, जब पीटीआई जीत गई, पंजाब की वजारत आला वाज़े इनके पास एक अक्सरियत थी, क्योंकि 186 वोट वज़ीर आला पंजाब अपना परवेज़ इलाही के थे, 179 हमजा शहबाज के थे। पूरी कौम पाकिस्तानी पाकिस्तानी कौम देख रही थी कि पीटीआई आराम से ये पंजाब का वजारत आला की सीट निकाल गई, बना ली है, अक्सरियत इनके पास है। लेकिन नून लीग मैं ना मानू वाली बात पे खूब कुर्सी के ऊपर चिपटी रही। इक़्तिदार इतना प्यारी चीज़ थी, वही हुआ कि अदालत को आना पड़ा, क्योंकि उस वक्त भी यही हुआ था। जब पीटीआई की हुकूमत थी तो उन्होंने भी ख़त को लहरा के 2-3 दिन आगे कर लिए। अब नून लीग ने भी वही हरकत की, उन्हीं की पैरवी करते हुए इन्होंने भी एक ख़त डिप्टी स्पीकर ने लहरा कर 2-3 दिन और आगे चले गए। इसके अंदर भी फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को फैसला करना पड़ा। जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने फैसला पीटीआई के हक में दिया कि इनकी अक्सरियत है, और नून लीग के जो डिप्टी स्पीकर दोस्त मिज़ारी ने रूलिंग फैसला दिया था उसको कालअदम करार दे दिया, गैर कानूनी करार दिया था, और उनकी सारी कैबिनेट को भी गैर कानूनी करार देकर फैसला पीटीआई के हक में कर दिया गया। अब पीटीआई बड़ी खुश और मिठाइयाँ तकसीम कर रही है। लेकिन अब नून लीग को क्या हो गया है, ये अपना पुराना हिस्ट्री जो इनका वतीरा है उसी को मद्देनज़र रखते हुए इन्होंने इदारों और तोपों का रुख अदलिया की तरफ कर दिया है। कि नून लीग की हमेशा, क्योंकि यही 3 जजेस थे ना उस वक्त जब फैसला पीटीआई के ख़िलाफ़ और नून लीग के हक़ में आया था, तो ये उछल कर नून लीग के जो लोग थे, मरियम औरंगज़ेब, ये अता तारड़, कितनी भी इनकी क़यादत थी कि हम खराज तहसीन पेश करते हैं अदलिया को, जजों को। इन्होंने हक़ का फ़ैसला सुना दिया, इन्होंने तारीख़ी फ़ैसला कर दिया, इन्होंने अदलिया का सर बुलंद कर दिया। उस वक्त चीख कर अदलिया के हक़ में ये बयान दे रहे होते थे। आज जो फ़ैसला आया है हक़ और सच का इनके ख़िलाफ़, अब इनकी चीखें निकलना शुरू कर दी हैं। अब मैं ना मानू वाली बात है। इनके हक़ में जो फ़ैसला आ जाए, अगर कोई इदारा इनके हक़ की बात, इनके साइड की बात करे, इनके साथ खड़ा हो जाए तो फिर ठीक है। अगर नहीं तो अदलिया को फिर ये जिस तरीके से ये आड़े हाथों ले रहे हैं, क्योंकि यूँ ही अदलिया का सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फ़ैसला परवेज़ इलाही को वज़ीर आला बनाने का हुक्म हुआ तो फ़ौरन इन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, नून लीग के लोगों ने, इनकी जितनी भी क़यादत थी, और उसके अंदर जो इदारों को अदलिया को आड़े हाथ लिया वो सब लोगों ने सुना है। कि मरियम औरंगज़ेब भी उस वक्त कह रही थी कि अदलिया ने ये कैसा फ़ैसला कर दिया कि जो इमरान खान का ख़त था
اسے حلال قرار دے دیا گیا، جو چودھری شجاعت کا خط تھا اسے حرام قرار دیا گیا۔ یہ کون سا فیصلہ ہے؟ اگر فل بینچ ہوتا تو آج یہ فیصلہ نہ ہوتا، فیصلہ مختلف ہوتا، لہذا ہمیں یہ فیصلہ قبول نہیں ہے، ہم اس فیصلے کا بائیکاٹ کرتے ہیں۔ اس نے بھی ٹونٹاں لگائی، خوب عدلیہ کو آڑے ہاتھوں لیا۔ اور جو دوسرا عطا تارڑ ہے اس نے بھی کافی عدالت اور اداروں کے خلاف باتیں کی۔ اس نے کہا کہ یہ کون سا فیصلہ آ گیا عدلیہ کا، یہ ہم فیصلہ تسلیم نہیں کرتے کہ ایک کو وزیر اعلیٰ بنا دیا گیا، دوسرے کو وزیر اعلیٰ سے ہٹا دیا گیا، یہ کیسا فیصلہ ہے؟ ہم اس فیصلے کو تسلیم نہیں کرتے، ہم فل بینچ کے فیصلے کو تسلیم کریں گے، ہم سڑکوں پہ آئیں گے۔ انہوں نے بھی خوب عدلیہ کے اوپر کہا کہ ہم یہ فیصلہ برملا، انہوں نے کہا یہ فیصلہ ہم قبول نہیں کرتے۔ افسوس ہوتا ہے کہ یہ فیصلہ تو پھر غریبوں کے لیے ہے نا، غریب کے خلاف تو ایک چھوٹی سے چھوٹی عدالت سول کورٹ بھی جو فیصلہ کر دیتی ہے وہ سر خم تسلیم کرتا ہے، فیصلہ قبول کر لیتا ہے۔ پاکستان کی سب سے بڑی عدالت سپریم کورٹ آف پاکستان ہے، اس کے فیصلے اور اس کی عدالت کے آگے تو کوئی عدالت ہی نہیں ہے۔ انہوں نے ان کے فیصلے کے بعد یہ اب سارے چیخ کے منرف فیصلہ ہم نے بائیکاٹ کر دیے، ہم نے یہ فیصلہ قبول نہیں کرنا ہے۔ کیا پھر اس کا مطلب کہ قانون تو صرف غریب کے لیے ہے؟ ان جو بدماش پھر رہے ہیں، یہ جو قانون کی دھجیاں اڑاتے رہے، ان کو تو کوئی پوچھنے والا نہیں۔ اب اس سارے معاملات کے بعد اقتدار وزیر اعلیٰ پنجاب کو پرویز الہی نے سنبھال لیا، اقتدار پنجاب وزیر اعلیٰ کے پاس آ گیا۔ اب آتے ہی ان کی میٹنگ بھی ہوئی، معاملات چل رہے ہیں، لیکن ایک چیز میں دیکھ رہا ہوں کہ جو نون لیگ کے پاس 2-3 ماہ کا اقتدار آیا، ان کا جو دماغ خراب ہوا، انہوں نے جو اخلاقیات کی دھجیاں اڑائی، جو انہوں نے ورکرز پی ٹی آئی، خواتین، قیادت ان کی پی ٹی آئی لیڈران کے اوپر جو تشدد، جیل، ایف آئی آر، صحافیوں کے اوپر جیل، صحافیوں کے اوپر انہوں نے ایف آئی آر اندراج کروائی، آئے دن انہوں نے جو گھٹیا حرکات کی، شاید اب وہ وقت لینے دینے کا آ گیا ہے کہ اب حالات اسی طرح کے لگ رہے ہیں کہ پرویز الہی صاحب نے بھی یہ بیان دیا ہے کہ جو انہوں نے جو افسران اور جو پی ٹی آئی کی قیادت نے اپنا نون لیگ کی قیادت اور افسران نے پی ٹی آئی نون لیگ کے کہنے پر جو زیادتی تشدد ہوا پی ٹی آئی کے لوگوں پر، اس کا بھی ایک کا حساب لیں گے۔ اور یہ بھی ایک خبر آ رہی ہے کہ ماڈل ٹاؤن کا کیس بھی کھلے گا، جس کے اندر ماڈل ٹاؤن کے ذمہ دار جن کا مین کردار رانا ثناءاللہ کا ہے، اب اس کے خلاف جیل بھی جائے گا، اس کے خلاف وہ سارا معاملہ ہوگا، کیونکہ جو جیسا کرو گے ویسا بھرو گے۔ ابھی تک پی ٹی آئی کے لوگ بھولے نہیں، جو 2-3 ماہ کے اندر انہوں نے اقتدار کی ہوس اور طاقت کے ساتھ جو تذلیل اور ستیہ ناش کیا ہے ان لوگوں نے ملک کے اندر، اب دینے کا وقت آ گیا ہے۔ امید یہی ہم کر رہے ہیں کہ پی ٹی آئی نے اب پنجاب کی گورنمنٹ بنا لی ہے، اقتدار سنبھال لی ہے، کہ اب ایک کا ان کو حساب دینا پڑیں گے، اور پی ٹی آئی کا ورکر سے لے کر چیئرمین تک بھی اسی موڈ کے اندر نظر آ رہا ہے کہ اب ان سے ایک کے بعد سب سے حساب لیں گے۔ شکریہ۔